मलिकुम जी। आज के अमाल जो हैं ये बड़े ख़ास हैं। इस तरह ख़ास हैं कि इसमें चोर का पता चलाना, चोर कौन है, किसने घर का माल चोरी किया है, चोरी के माल बारे मालूमात लेना और दीगर इसी से मुतल्लिक़ा चंद बड़े ख़ास मैं अमाल बताऊंगा जिनको तमाम आमिलीन अगर किसी को करके भी देते हैं तो लाखों रुपए लेते हैं। बाज़ लोगों की बड़ी कीमती चीज़ें चोरी हो जाती हैं और ऐसा भी देखा गया कि जानने वाले जो उनके करीबी होते हैं वो चोर होते हैं। इंसान को शक भी होता है कि फलां इंसान ने चोरी की है, लेकिन वो कुछ कर नहीं पा रहा होता। ये अमाल जो मैं बता रहा हूँ इनकी मदद से कोई भी इंसान जो है वो चोर की पहचान कर सकता है। ये अमाल सिर्फ इसलिए बताए जा रहे हैं कि इंसान जो है वो अपने माल की वापसी में रहनुमाई हासिल कर सके, लेकिन किसी पे बिला वजह शक करना या बिला वजह किसी पे इल्ज़ाम लगाना वो मुनासिब नहीं होता। लेकिन हाँ, इन द फ्यूचर में एक तो इंसान मुफ्ताद हो जाता है ऐसे लोगों से और अपनी चीज़ों की खुद हिफाजत करता है। वैसे भी इंसान को अपनी चीज़ों की खुद हिफाजत करनी चाहिए। चोर का पता चलाना सबसे पहला एक बड़ा मैं खास अमल बता रहा हूँ। चोर का पता चलाने की गर्ज से जेल में दिया हुआ यानी नीचे दिया हुआ तावीज़ लिख कर चावल पकाकर इसमें रख दिया जाए। यानी चावल पकाने हैं आपने, उसमें लिख के रख देना। चाहे मीठे पका लें, चाहे नमकीन पका लें, बिरयानी बना लें, पुलाव पका लें, जर्दा बना लें, ये गुड़ वाले चावल होते हैं वो बना लें और मुश्तबा अफराद को खाने के लिए दें। जो चोर होगा जिसके खलक से नवाला नहीं उतरेगा और वो खा नहीं सकेगा। तावीज़ ये है, इसके करने का तरीका मजीद मैं समझाया देता हूँ क्योंकि ये हमने कई दफ़ा का आजमाया हुआ है। कुतुब में कई चीज़ें रह जाती हैं। सबसे पहले जब नकल करने लगे 11 दफ़ा दरूद पाक पढ़नी है और आपने दुआ करनी है कि या अल्लाह पाक मेरा फलां माल जो चोरी हो चुका है उसको वापस पाने और चोर की पहचान करने में मेरी मदद फरमा। उसके बाद आपने नकल जब कर लेना, दोबारा आखिर में दुआ करनी है। शुरू में नियत की थी, अब हाथ उठा के दुआ करनी है। पहले आंखें बंद करके चंद नियत करें। दुआ करने के बाद आपने 11 दफ़ा दरूद पाक पढ़ना है और इसे चावलों में डाल देना है। बस इतना सा अमल है। बावजुआलत में अमल किया जाएगा। किसी को पहले बताया नहीं जाएगा कि कुछ चावल खाएगा तो उसके हल्क में अटक जाएगा। ये सिर्फ अमल को पता होना चाहिए, या जो अमल करवा रहा है जिसकी चीज़ चोरी हुई है उसको पता होना चाहिए। तीसरा बंदा घर वाला हो या बाहर का हो, उसे इस अमल का इल्म नहीं होना चाहिए। हाँ, जब अमल मुकम्मल हो जाए तो किसी के अगर हलक में अटक जाते हैं चावल तो फिर बताया जा सकता है कि आइंदा तमाम घर वाले जो हैं वो उस इंसान से मुफ्तात रहें। दोबारा बता रहा हूँ, यकीन के साथ करेंगे तो फ़ायदा मिलेगा। अब मैं जो ख़ास अमल आपको बता रहा हूँ ये चोरी शुदा माल की बरामदगी का अमल है। अगर किसी की कोई चीज़ चोरी हो गई हो तो बावजू हालत में किबला रो बैठ कर ये नक्श पाक लिखे। ये नक्श पाक है जिसे जिस तरफ नमाज पढ़ी जाती है उस तरफ मुंह करके बैठ के नकल किया जाता है। लिखने के बाद किसी पाक साफ जगह पर वजन के नीचे रखे और फिर अपने नाम के अदाद के मुताबिक इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन पढ़कर बारगाह इलाही में दुआ मांगे। इंशाअल्लाह ताला बहुत जल्द इसके चोरीशुदा सामान की वापसी के असबाब पैदा होंगे। ये तावीज़ कभी भी नापाक जगह नहीं रखा जाता। वो अलमारी वगैरह हो घर में, ऊंची जगह पे इसे रखा जाता है जहाँ बेअदबी न हो, किसी की नजर ना पड़े। इसके ऊपर पत्थर रखा जाता है और नाम की आदात निकालने का मैंने पहले भी बड़ा आसान तरीका बताया हुआ है। गूगल प्ले स्टोर पे जाएं, आदात कैलकुलेटर कर लें, उसमें अपना नाम लिखें, आपके सामने आपकी आदात आ जाएंगे। उसी आदात के तादाद के मुताबिक कहने इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन पढ़ना। इंशाअल्लाह ताला चाहे चोर कहा जाता है कि दूसरे मुल्क भी चला गया हो, वो सामान वापस दे के जाता है। चाहे उसको कर्ज अब उठाना पड़े, फिर भी वो हर सूरत जो है वो आपका माल वापस करता है, क्योंकि ये उसे मजबूर कर देता है अमल कि वो आपका लूटा हुआ माल वापस करते।
تو یہ ہمارا عزم ہے، اسے بھی ایک دفعہ ضرور آپ نے آزمانا۔ کہ ایک بہن نے زید رام سے رابطہ کیا جو بے حد پریشان تھی، اس کے مطابق اس کا زیور جو ہے کسی نے چوری کر لیا، زیور کافی مہنگا تھا، اسے اپنے کچھ گھر والوں پہ شک تھا، جیسے باورچ نندے، میں کسی کا نہیں کہوں گا لیکن ان میں سے کسی پہ اسے شک تھا۔ بہن یہ چاہتی تھی کسی طرح وہ تمام تر چیزیں واپس مل جائیں جو چوری ہوئی ہیں، زیور کے ساتھ اور بھی کچھ سامان تھا، کیش نقد بھی تھا، پیسے پڑے ہوئے تھے وہیں۔ تو اس نے ہم سے رابطہ کیا، اسے ہم نے یہی عمل بتایا، انا للہ و انا الیہ راجعون کا عمل تھا، ساتھ یہ نقش تھا۔ بہن کہتی ہے کہ میں نے آپ کے بتائے گئے طریقے کے مطابق یہ عمل کیا، ابھی اس عمل کو کیے ہوئے صرف اور صرف ایک دن گزرا ہوگا، صرف ایک دن کی بات ہے، تو میں نے تمام چیزیں جو گھر سے چوری کی گئی تھی وہ اسی جگہ واپس پائیں، جیسے کوئی وہیں دوبارہ رکھ گیا ہو۔ یہ ایسا عمل ہے کہ انسان خوف زدہ ہو جاتا ہے، اصل جو چیز بتانے والی ہے وہ ایسا خوف زدہ ہوتا ہے کہ وہ سامان یا تو خود واپس دے جائے گا یا پھر وہیں پہ رکھ دے گا جہاں سے اس نے چوری کیا تھا۔ ایک اور اسی طرح بھائی نے ہمیں رابطہ کیا دبئی سے، جو کہتا کہ میں نے یہاں جتنا پیسہ کمایا تھا، یہاں میں ایک کمرے میں رہتا ہوں، تو میں نے سارے پیسے یہاں الماری میں رکھتا تھا، تو پاکستان بھی میں پیسے کچھ بٹواتا تھا، کچھ یہاں سیونگ کرتا تھا۔ یہی میری وائس تھی کہ میں یہاں اپنا کوئی ذاتی کاروبار شروع کر سکوں، لیکن ایک دن جیسے ہی قوم سے گھر آیا تو کسی نے میری الماری کا تالا توڑ کے تمام پیسے وہاں سے نکال دیے ہوئے تھے۔ الماری کی حالت دیکھ کے میں بہت پریشان ہوا۔ بھائی نے تمام قصہ بیان کیا تو اسے یہی عمل بتایا گیا۔ 2 دن گزرے تھے، صرف ایک دن بھائی نے بس عمل کیا، 2 دن گزرے ہیں تو اس کے ساتھ والے کمرے میں ایک لڑکا رہتا تھا، دوسرے ملک تھا جہاں سے اس کا تعلق تھا، میں ملک خیر نہیں بتاؤں گا۔ تو بھائی کہتا ہے کہ وہ میرے پاس آیا اور اس نے کہا کہ یہ تالا میں نے توڑا تھا، مجھے پیسوں کی اشد ضرورت تھی جو میں تمہیں 3 ماہ کے اندر اندر واپس کر دوں گا۔ اور ویسا ہی ہوا، اس نے تھوڑے تھوڑے کر کے وہ پیسے لٹا دیے جن کے ملنے کی کوئی امید نہ تھی۔ یہ جتنے اعمال میں بتاتا ہوں یہ عام نہیں ہوتے، جب آپ کریں گے پھر آپ کو ان کا اندازہ ہوگا کہ یہ کتنے طاقتور ہیں۔ بعض عملیات تو لوگ ایسے ہی بتا رہے ہوتے ہیں، یہ خاص کتب کے اولیاء اللہ کے اور عاملین کے بتائے ہوئے ہوتے ہیں، تو ہمارے بھی آزمودہ ہوتے ہیں۔ اگر چال والے تویزات چاہتے ہیں تو قریشی صاحب اور وظیفہ بک چینل کے علاوہ مسلم وظیفہ پہ بھی جائیں، قرآنی دعا پہ بھی جائیں، آپ کو فائدہ ملے گا۔ باقی اجازت کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کر دیں، کافی ہے۔ اگر پہلے کیا ہوگا تو دوبارہ کرنے کی بھی ضرورت نہیں ہے، ویڈیو لائک کریں، کہنے کے نشان پہ دبائیں، ویڈیو شیئر بھی کر دیں۔ پرانے عملیات کے لیے مسلم وظیفہ، قریشی صاحب اور قرآنی دعا پہ بھی ضرور جائیں۔